पाकिस्तान ने एशिया कप अंडर 19 का टाइटल जीत लिया। अंडर 19 फातेह क्रिकेट टीम ट्रॉफी लेकर वतन वापस पहुंच गई। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर खिलाड़ियों का पुरतपाक इस्तकबाल। वजीर मुमलिकत बिलाल अजहर कियानी भी मौजूद थे। खिलाड़ियों पर फूलों की पत्तियां निछावर। शायकीन क्रिकेट के अंडर 19 टीम के हक में नारे, ढोल की थाप पर भंगड़े। कौमी क्रिकेट टीम PIA की खुसूसी परवाज के जरिए इस्लामाबाद पहुंची। टीम के खिलाड़ी डबल डेकर बस पर बैठकर होटल पहुंचे। अंडर 19 टीम को VIP प्रोटोकॉल में होटल पहुंचाया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों से मुलाकात करेंगे। बड़ी जीत का बड़ा जश्न। पाकिस्तान अंडर 19 टीम के प्लेयर्स एशिया कप का टाइटल जीतने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए सजदाए रेस हो गए। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी ने पाकिस्तानी टीम को ट्रॉफी दी। मोहसिन नकवी ने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। पाकिस्तान को एशिया कप का टाइटल जीतने पर $15,000 अमेरिकी डॉलर की नामी रकम मिली। मोहसिन नकवी भी पाकिस्तानी टीम के साथ जश्न में शामिल हुए। खिलाड़ियों ने मिली नगमा दिल दिल पाकिस्तान भी गाया। उतरे चेहरे, बहते आंसू और बैठते दिल। एशिया कप में पाकिस्तान के हाथों भारतीय क्रिकेट टीम की शिकस्त पर भारतीय शायकीन अफसुर्दा। अपने खिलाड़ियों पर तनकीद, बुरी परफॉर्मेंस पर इजहार गम और गुस्सा। मुल्क के मुख्तलिफ शहर धुंध की लपेट में, हद निगाह कम। मोटरवे M2 पर लाहौर से कोट मोमिन तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। मोटरवे M3 लाहौर से रजाना, M4 पिंडी भट्टियां से अब्दुल हकीम तक बंद। M5 मुल्तान से जाहिर पीर और M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद कर दी गई। कौमी शाहराह पर सुंदर, मांगा मंडी, फूल नगर, पत्तों की, ओकाड़ा, साहिवाल, चीचावतनी में धुंध। कौमी शाहराह पर हद निगाह 0 से 100 मीटर तक है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि शहरी दिन के औकात में सफर को तरजीह दें। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बारिश के बाद सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में भी बूंदाबांदी। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में वक्फे से बारिश और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी। पेशावर में 1, कालाम में 15, मीर खनी में 8, चित्राल में 7, बालाकोट, दीर और मालम जब्बा में 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। आज़ाद जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश, बर्फबारी। वादी लीपा, गंगा चोटी, पीर चनासी और कोह मकड़ा ने बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली। अफगानिस्तान को फितनाल खवारिज और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वाज़ेह कर दिया। कौमी उलमा व मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, किसी भी इस्लामी रियासत में रियासत के अलावा कोई जिहाद का हुक्म और फतवा नहीं दे सकता। अफगान तालिबान की पुष्टपनाही से दहशतगर्दी के जरिए हमारे मासूम शहरियों और बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है। फितनाल खवारिज की जो तश्कीलें अफगानिस्तान से आती हैं उनमें 70% अफगानी शामिल हैं। फील्ड मार्शल ने मुल्क को दरपेश चैलेंजेस, दहशतगर्दी, कौमी सलामती के उमूर पर रोशनी डाली। अक़वाम आलम में पाकिस्तान के उभरते किरदार, जंगी तैयारियों और इल्म की अहमियत पर मुफस्सिल गुफ्तगू की। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में अल्लाह की मदद आते देखी और महसूस की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कुरान की आयात और मुख्तलिफ अशआर का हवाला देते हुए पाकिस्तान के बारे में अपना वाज़ेह नुक्ता नज़र पेश किया। सिक्योरिटी फोर्सेज की खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। भारतीय हिमायत याफ्ता फितनाल खवारिज के 9 दहशतगर्द हलाक। डेरा इस्माइल खान में खवारिज की मौजूदगी की इतला पर कार्रवाई। शदीद फायरिंग के तबादले में 4 खवारिज जहन्नुम वासिल। जिला बन्नू में दूसरी कार्रवाई में 5 खवारिज मारे गए। ISPR के मुताबिक हलाक होने वाले खवारिज से असलहा और गोला बारूद बरामद। मारे जाने वाले खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेज पर हमलों, बेगुनाह शहरियों की टारगेट किलिंग में मुलव्वस थे। मुल्क से गैर मुल्की हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। सदर मुमलिकत और इराक के सदर अब्दुल लतीफ जमाल राशिद की 1-on-1 मुलाकात। पाकिस्तान और इराक के सदूर के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और मुनशियात स्मगलिंग की रोकथाम के लिए ताउन पर इत्तेफाक। दोनों सदूर का पाकिस्तान इराक ताल्लुकात पर मुस्बत पेशरफ्त पर इजहार इत्मीनान। बगदाद पैलेस पहुंचने पर सदर आसिफ अली जरदारी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सदर आसिफ अली जरदारी ने भरपूर इस्तकबाल पर इराकी सदर का शुक्रिया अदा किया। कहा, तिजारत, सरमायाकारी और ज़राअत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के बहुत मौके मौजूद हैं। तिजारती और मुआशी सरगर्मियों के लिए बराह रास्त बैंकिंग चैनल्स ज़रूरी हैं। सदर जरदारी ने पार्लिमानी इंतखाबात के कामयाब इनेकाद पर इराक की क़यादत और आवाम को मुबारकबाद दी। नई हुकूमत की तश्कील के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। सदर अब्दुल लतीफ जमाल रशीद ने सदर मुमलिकत और उनके वफ्द के एजाज़ में ज़ोहराना दिया।
مسائل کا حل مذاکرات اور مکالمے سے ہی ممکن ہے۔ حکومت نے پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت دی۔ پی ٹی آئی مذاکرات کے بجائے تصادم کی سیاست پر بضد ہے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا تقریب سے خطاب، کہا بات چیت کے بجائے تصادم کا راستہ کون اپنا رہا ہے؟ کیا قانون 9 مئی جیسے واقعات ہونے کی اجازت دیتا ہے؟ پاکستان کی دفاعی تنصیبات پر حملہ بڑا جرم ہے۔ سزاؤں کا سلسلہ تب رکے گا جب کوئی باز آئے گا۔ لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق نے کہا بانی پی ٹی آئی نے اپنا کیس خود خراب کیا، نہ 9 مئی ہوتا نہ بانی پی ٹی آئی جیل جاتے۔ پاکستان کو ایک نئے سیاسی معاہدے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو نیا میثاق جمہوریت اور میثاق معیشت چاہیے۔ نواز شریف کو کردار ادا کرنا پڑے گا۔ بات کریں گے تو راستہ نکلے گا۔ اپوزیشن حکومت سے مذاکرات کے لیے تیار۔ اپوزیشن رہنماؤں کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ مذاکرات جمہوریت کا حصہ ہیں، ہمیں دیوار سے لگا دیا گیا، مسائل کے حل کے لیے راستہ بنانا ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں جمہوری عمل چلتا رہے، یہ ملک بھی ہمارا ہے، یہ فوج بھی ہماری ہے۔ اسد کیسر نے کہا پرامن احتجاج ہمارا حق ہے، ہم آواز اٹھائیں گے۔ ملک کی معیشت بہتر نہیں ہے، ہم پاکستان کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اپنی جدوجہد کامیاب کر کے دکھائیں گے۔ چاگی میں نوکنڈی کے قریب آئل ٹینکر اور پک اپ میں تصادم، 11 افراد جاں بحق، 9 زخمی۔ لاشوں اور زخمیوں کو نوکنڈی ہاسپٹل منتقل کیا گیا تھا۔ ایس پی چاگی کے مطابق زخمیوں اور جاں بحق افراد کو افغانستان ڈی پورٹ کر دیا گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی منصب سید عباس عراقچی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کا مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ نے خطے کے اہم امور پر گفتگو کی۔ افریقین کا تجارت عوامی سطح پر روابط کے فروغ کے لیے تعاون مضبوط بنانے پر اتفاق۔ رہنماؤں کا خطے کے امن و ترقی کے لیے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا بھی اظہار۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ میں ٹیلی فونک رابطہ۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ فلسطین سمیت خطے اور عالمی سطح پر بدلتی ہوئی صورتحال پر بھی بات چیت۔ پی آئی اے کی نجکاری کے بعد 6,500 ملازمین کی 1 سال کی جاب گارنٹی۔ روز ویلٹ ہوٹل کی جگہ ٹاور بنا کر پارٹنرشپ کا فیصلہ۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے نجکاری محمد علی کی پروگرام ٹونائٹ وچ سمر عباس میں تصدیق۔ بولے کہ قومی ایئر لائن کے بعد بجلی کی ڈسٹریبیوشن کمپنیاں ایک ایئرپورٹ اور زرعی ترقیاتی بینک نجکاری کی لسٹ میں ترجیح ہے۔ حکومت فلور پرائز کا تعین منگل کو کرے گی۔ پی آئی اے میں 80 ارب سے زائد کی سرمایہ کاری ہوگی۔ طیاروں کی تعداد بھی 38 تک ہو جائے گی۔ دینی مدارس کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا کانفرنس سے خطاب۔ کہا مدرسے سے متعلق جو سوچ انگریز کی تھی وہ آج بھی برقرار ہے۔ ہم نے ہمیشہ ایک تعلیم اور نصاب کی بات کی ہے۔ ہمیں میٹھی میٹھی باتوں سے مت بہکائیں۔ تمام مذہبی جماعتیں چاہتی ہیں پاکستان میں امن قائم ہو۔ استنبول میں پاک بحریہ میں دوسرے PNS خیبر کی شمولیت کی تقریب۔ ISPR کے مطابق ترکی کے صدر طیب اردوان تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا کہ پاکستان اور ترکی میں مثالی برادرانہ تعلقات ہیں۔ دفاعی شعبے میں دونوں ممالک بھی تعاون بڑھانے کی ضرورت۔ پاک بحریہ کے سربراہ نے PN ملنگن شپس کی تیاری میں نیول شپ یارڈ کے عزم کو سراہا۔ نیول چیف نے دونوں ممالک میں دفاعی تعاون کے فروغ کی بھی تعریف کی۔ ترکی کے صدر کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ ایران پر ایک اور حملے کا الزام رد نہیں کر سکتے۔ ہم اس کے لیے تیار بھی ہیں بلکہ پہلے سے کہیں زیادہ تیار ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ ایران جنگ کا خیر مقدم نہیں کرتا بلکہ اس کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ جنگ سے بچاؤ کا بہترین راستہ جنگ کے لیے تیار ہونا ہے۔ ہم ماضی کی جارحیت کے نقصانات کو بھر چکے ہیں۔ اگر وہ ماضی کا ناکام تجربہ دہرانا چاہتے ہیں تو انہیں کوئی بہتر نتیجہ حاصل نہیں ہوگا۔ جنگ بندی معاہدے کے باوجود اسرائیلی فوج کی سفاکیت جاری۔ غزہ میں مزید 3 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ حماس رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اسرائیل لڑائی چاہتا ہے، سالس جارحیت رکوائیں۔
عالمی ادارہ صحت کا غزہ میں غذائی قلت پر تشویش کا اظہار، کہا کہ فلسطین میں 1 لاکھ بچوں کو اگلے سال اپریل تک شدید غذائی قلت کا سامنا ہوگا۔ جنگ بندی کے نفاذ کے باوجود غزہ میں صورتحال نازک ہے۔ ادھر لبنان میں اسرائیلی فوج کی بمباری سے 2 شہری شہید، اسرائیلی حملے میں گاڑی اور موٹر سائیکل کو نشانہ بنایا۔